बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे और हर तरह की परेशानियों और बीमारियों से बचाए, आमीन सुम आमीन। आज जो मैं आपके लिए हदीस लेकर आई हूँ वो है तहारत और दीगर अमाल खैर जो होते हैं उनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। हदीस है, अबू मालिक हारिस बिन आसिम अशरी रदिल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है। इन्होंने कहा कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तहारत आधा ईमान है और अल्हम्दुलिल्लाह कहना तराजों को भर देता है और अल्हम्दुलिल्लाह कहना भर देते हैं। आसमान और ज़मीन के दरमियान खला को और नमाज नूर है और सदका क्या है, दलील है और सब्र रोशनी है और कुरान तेरे हक में या तेरे खिलाफ दलील है। हर आदमी जब सुबह को निकलता है तो अपनी जान का सौदा करता है, फिर इसे आज़ाद कराता है या हलाक कराता है। ये जो हदीस है ये मुस्लिम ने रवायत की है। अब देखें, अब इस हदीस में जो दुनियावी बातें और दौरान आखिरत की जो फ़िक्र है वो बयान की गई है। देखें, हदीस के आखिर में जो अल्फाज हैं वो इस हदीस की जान है। यानी हर इंसान जो है जब सुबह होती है तो वो अपनी जान को बेच देता है। इससे मुराद ये है कि दुनिया में पूरी तवज्जो से वो क्या हो जाता है, मसरूफ़ हो जाता है और अपनी जान को जो है इस दुनिया में खपा देता है। अब इसे चाहिए कि वो होशमंदी से ज़िंदगी के मामलात पर नज़र रखे। वो दिन के हर लम्हे में ये देखता रहे कि किस बात में इसका नुकसान है और ख़सारा है और कौन सा अमल है जो इसमें इसकी निजात है। अगर वो आंखें बंद करके ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी में लग जाए तो इसने जो है अपने आप को वो क्या कर देता है कि शैतान के हवाले कर दिया, जो इसकी उखरी ज़िंदगी को तबाह करने पर तुला हुआ होता है शैतान। और अगर इसने शऊर और एहसास के साथ अपने आप को मसरूफ़ रखा और हर लम्हा अपना मुहासबा किया और आखिरत को दुनिया पर तरजीह दी तो इसने अपनी जान को शैतान के चंगल से जो है आज़ाद करा लिया। इसी तरह देखें, आखिरत की नजात के लिए कीमती अमाल हैं कुछ। उन अमाल में क्या आता है, तहारत आ जाती है, ज़िक्र इलाही आ जाती है, नमाज आ जाती है, सब्र आ जाता है, सदका आ जाता है। तो अब जो देखें, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही बाशऊर आदमी के लिए ना चंद कीमती अमाल बताएं कि पूरे दिन में अपने आप को इनमें मसरूफ़ रख कर अगर वो अपनी निजात और आग से आज़ादी का बंदोबस्त करे तो वो अमाल कौन से। तो वो अमाल यही हैं जो मैंने आपको बताए, तहारत है, ज़िक्र इलाही है, नमाज है, सब्र है, सदका है। इसी तरह अगर हम तहारत की बात करते हैं तो तहारत क्या है, अत्तहूरु शत्रुल ईमान। पाकीज़गी का जो आधा हिस्सा है वो क्या है, ईमान है। पाकीज़गी जो है आधा ईमान है। उलमा ने इसके कई मतलब बयान किए हैं कि तहारत से इस कदर सवाब मिलता है कि वो आधे ईमान के बराबर हैं। देखें, ईमान से मुराद क्या है, उस जगह नमाज है, इस जगह नमाज है। कुरान करीम में जो है सूरह अल बकरा की आयत नंबर 143 में ये अल्फाज नमाज के मानों में इस्तेमाल हुआ है, वमा कान अल्लाहु लियुज़िअ ईमानकुम, और अल्लाह ताला तुम्हारी नमाजों को ज़ाया करने वाला नहीं था। देखें, अब इस बात का मतलब ये हुआ कि तहारत यानी वज़ू निस्फ नमाज है, चूँकि वज़ू नमाज के लिए शर्त है। इसी तरह वज़ू के बगैर नमाज का जो वजूद होता है वो मुमकिन ही नहीं। खुद वज़ू एक इबादत है। वज़ू क्या है, एक इबादत है और इसका सवाब नमाज के बराबर है। इसी तरह इमाम नूवी ने इसी को सही तरीन कौल करार दिया है। जिस तरह ईमान शिर्क से, इस तरह वुजू नजासत से पाक करता है। ईमान हमें किससे पाक करता है, शिर्क से, और वजू हमें किससे पाक करता है, नजासत से पाक करता है। गोया ईमान और बातनी सफाई जो है ये लाजिम व मजलूम है, बाहम लाजिम व मजलूम है। जिस्म और लिबास की सफाई रूह इंसानी पर असर अंदाज होती है। इसी तरह अगर जिक्र इलाही की बात की जाए तो जिक्र इलाही पर भी इस हदीस ने रोशनी डाली है कि इस्लाम ज़िक्र इलाही पर बतौर ख़ास ज़ोर देता है, क्योंकि इससे जो है नफ्स इंसानी की इस्लाह होती है। और अगर कोई आदमी कसरत से ज़िक्र भी करे तो इसे गुनाह से नफ़रत हो जाती है। अगर कोई आदमी कसरत से जब वो ज़िक्र करता है तो उसे क्या हो जाता है कि गुनाह से नफ़रत हो जाती है। कुरान पाक में इसका एक जगह ये फ़ायदा बयान हुआ है कि आगाह रहो कि अल्लाह के ज़िक्र से
دل مطمئن ہوتے ہیں، اور دل کا جو سکون ہے زندگی کی بڑی قیمتی چیز ہے۔ جو دل کا سکون ہوتا ہے ہمارا، وہ ہماری زندگی میں کیا ہوتی ہے، ہمارے لیے بہت بڑی قیمتی چیز ہوتی ہے۔ جیسے یہ دولت مل گئی اور اسے کسی اور دولت کی ضرورت نہیں رہتی۔ اگر ہمیں دل کا سکون ہے تو اس سے بڑی دولت ہمارے لیے کوئی اور ہے ہی نہیں ہے۔ اسی طرح رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص 100 بار سبحان اللہ و بحمدی کہے، اس کے گناہ اس سے جھڑ جاتے ہیں، اگرچہ ان کی مقدار سمندر کی جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو۔ دیکھیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چند صحابہ کو حکم دیا کہ ہر نماز کے بعد 33 ٹائم سبحان اللہ اور 33 ٹائم الحمدللہ اور 34 ٹائم اللہ اکبر پڑھ لیا کرو، تمہیں صدقہ دینے کے برابر ثواب مل جائے گا۔ یہ بخاری و مسلم سے ہے یہ۔ اور اسی طرح اگر تھرڈ پوائنٹ کی طرف میں آتی ہوں تو تھرڈ پوائنٹ جو ہے وہ ہے نماز۔ نماز کو بھی اس حدیث میں نور سے تعبیر کیا گیا ہے۔ نماز کو اس حدیث میں کس سے تعبیر کیا گیا تھا؟ نور سے تعبیر کیا گیا تھا۔ دیکھیں کہ اس کے کئی مطلب ہو سکتے ہیں۔ نماز کو اس حدیث میں جو نور سے تعبیر کیا گیا ہے نا، اس کے کئی مطلب ہو سکتے ہیں۔ نماز اس لیے نور ہے کہ اس سے دل منور ہوتا ہے اور روح کو تازگی حاصل ہوتی ہے اور نماز جو ہے وہ گناہوں اور بے حیائی کے کاموں سے ہمیں روکتی ہے۔ اسی طرح انسان کے کردار کے لیے روشنی کا مینار ثابت ہوتی ہے۔ نماز سے چہرہ نور عبادت سے روشن ہو جاتا ہے۔ قرآن پاک میں سورہ فتح میں فرمایا، ترجمہ بتاتی ہوں، ان کے چہروں میں سجدے کے اثر سے روشنی ہوگی۔ اور پھر اب اس کے نیکسٹ پوائنٹ کی طرف میں آتی ہوں، صدقہ۔ صدقہ کیا ہے؟ دیکھیں، صدقہ برہان ہے، یعنی صدقہ ایمان کے دعوے میں سچا ہونے کی دلیل ہے۔ صدقہ اور زکوٰۃ ہم معنی لفظ ہیں۔ یہ اس چیز کو کہتے ہیں کہ جو اللہ کی رضا کے لیے محتاجوں کو دی جائے۔ اس طرح ہر وہ عمل جو نیک جذبے کے تحت انجام دیا جائے صدقہ ہے۔ وہ جو ہم نیک، جیسے ہم کوئی نیک نیت کرتے ہیں کہ یہ پیسے میں نے اس کو دے دینے، یہ ضرورت مند ہے، اگر وہ نیت ہماری صاف ہے، تو اگر وہ نیت اچھی ہے تو اس جذبے کو بھی کس کا نام دیا جاتا ہے؟ صدقے کا نام دیا جاتا ہے۔ اگر ہم ایسے جو پرندے ہوتے ہیں ان کے لیے ہم دانہ ڈال کے رکھ لیتے ہیں تو وہ بھی کس میں جاتا ہے؟ صدقے میں جاتا ہے۔ کسی سے مسکرا کر بات بھی کر دینا، وہ بھی کس میں جاتا ہے؟ صدقے میں جاتا ہے۔ مسکرا کر بات کرنا کو بھی کیا کہا؟ صدقہ۔ صدقہ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ہے۔ اب اسی طرح اب صبر ہے، اب صبر کو ہم بیان کریں گے۔ صبر کیا ہے؟ الصبر ضیاء، ضیاء کامل روشنی کو کہتے ہیں۔ صبر کسے کہتے ہیں؟ روشنی کو کہتے ہیں۔ یہ نور سے زیادہ ہوتی ہے۔ قرآن پاک میں سورج کی روشنی کو ضیاء اور چاند کو نور کہا گیا ہے۔ صبر کے کئی معنوں میں، صبر جو ہے نا کئی معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ صبر جو ہے گناہوں سے باز رہنا، اس میں بھی آتا ہے عبادات پختہ عزم سے انجام دینا، تکلیف اور مصائب کو برداشت کرنا، یہ سب کیا ہیں؟ صبر میں آتے ہیں۔ اب شریعت میں قابل تعریف جو صبر کی ہے وہ کیا ہے؟ کہ عبادت کو پورے جذبے اور پابندی کے ساتھ ادا کیا جائے، تو یہ کیا ہے؟ صدقہ ہے۔ ایسا آدمی سیدھے راستے پر چل رہا ہے کہ جو ہمیشہ روشن اور درخشاں ہے۔ ٹھیک ہے۔ اب اسی طرح تلاوت قرآن پاک کی بات کی جائے تو قرآن پاک تمہارے لیے حجت ہے، یعنی اگر اس کی تلاوت کی جائے اور اس پر عمل کیا جائے تو آخرت کی نجات کا باعث ہے، اور اگر اسے بھلا دیا جائے اور اس پر عمل بھی چھوڑ دیا جائے تو وہ جہنم میں لے جانے کی بہت بڑی دلیل بھی بن سکتا ہے۔ جیسا کہ قرآن مجید میں سورہ الفرقان آیت نمبر 30 میں بتایا گیا ہے، یا ربی ان قوم اتخذوا ھذا القرآن مہجورا، جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن کے خلاف مدعی بن کر دعویٰ کریں گے۔ یہ تھا میرا آج کا ٹاپک۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب کو پسند آیا ہوگا۔ میری ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔